बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। आज आप लोगों के साथ एक बहुत अहम बात शेयर करनी है। ख़ास तौर पर जो लोग अहले दरूद हैं, दरूद पाक की कसरत करते हैं, वो तो फिर अहले दरूद हैं जो सही ना, वो तो अपनी ज़िंदगियों में ऑलरेडी दरूद पाक पढ़ जो रहे हैं। लेकिन ये बात उन लोगों के लिए भी बहुत अहम है जो अभी अपने इस सफ़र का आगाज़ कर रहे हैं, और उन लोगों के लिए भी ये बात बहुत अहम है कि जिनके दिलों में दरूद पाक की मोहब्बत की ये बात उतर गई, या जिनके दिलों में ये बात उतर जाएगी, तो वो भी जब दरूद पाक पढ़ने की ख्वाहिश अपने अंदर जगाएंगे और मतलब इस बात पर अमल करने की कोशिश करेंगे कि वो भी दरूद पाक जो है वो अपनी ज़िंदगी में शामिल करें और पढ़ना शुरू करें। तो बात जो अहम है, जो आपने याद रखनी है जब आप दरूद पाक पढ़ने बैठें, जब आप नियत कर लें हजूर की बारगाह में मोहब्बत के नजराने पेश करने के लिए, तो बड़ी अहम बात जो आप लोगों के साथ करनी है कि जब भी दरूद पाक पढ़ें, ऐसा कामिल और जामिया दरूद पाक पढ़ें, चाहे फिर वो दरूद इब्राहिमी हो, चाहे फिर वो दरूद मुख्तसर हो, दरूद रहमत हो, दरूद खिजरी हो, जो भी दरूद पाक आप पढ़ना चाहें या आपकी रूटीन में शामिल हो, तो एक बात आपने ज़रूर याद रखनी है, और वो है कि जब भी हजूर की बारगाह में दरूदो सलाम भेजें तो ऐसा दरूद पाक पढ़ें जिसके अंदर दरूद भी शामिल हो और सलाम भी शामिल हो। यानी दरूदो सलाम दोनों का सीगा होना ज़रूरी है आपके दरूद पाक के अंदर, जो भी आप सीगा पढ़ रहे हैं। दूसरी बात जो एक अहम पॉइंट आप लोगों ने याद रखना है, वो है कि वो दरूद पाक जिसके अंदर इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आना भी ज़रूरी है। यानी सलाम भी हो, दरूद पाक भी हो, और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम भी मौजूद हो। बहुत सारे ऐसे शॉर्ट सीखे भी हैं दरूद पाक के जिनके अंदर ये तीनों चीज़ें शामिल हैं, दरूद भी है, सलाम भी है, और इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है। तो ये ऐसा दरूद पाक कामिल और जामिया दरूद पाक होता है। जब भी पढ़ें दरूदो सलाम तो उसके अंदर हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आना चाहिए कि आप किस पर दरूद भी भेज रहे हैं और सलाम भी भेज रहे हैं, यानी दरूदो सलाम दोनों। अब यहाँ पर एक सवाल और है कि दरूद का मतलब है जनाब कि आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में रहमत की दुआ मांग रहे हैं, बरकतों की दुआ मांग रहे हैं। सलाम का मतलब ये है कि आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सलामती की दुआ मांग रहे हैं, उनकी इज़्ज़त वक़ार और दर्जात के बुलंद होने की दुआ मांग रहे हैं। जब ये दोनों दुआएं आप मांगते हैं तो फिर हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे आका करीम का नाम आना भी ज़रूरी है। तो दरूद पाक पढ़ने के लिए ये चीज़ें आपने ज़रूर याद रखनी है, दरूद भी शामिल हो, सलाम भी शामिल हो, और हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नामे मोहम्मद जो है वो भी ज़रूर आना चाहिए। अच्छा, फिर एक और अगली बात पर भी गौर कीजिएगा, और वो ये है कि अब यहाँ पर ये सवाल भी पैदा होता है कि दरूद पढ़ना सिर्फ वो भी सवाब का दर्जा रखता है, सिर्फ सलाम भेजना वो भी सवाब का दर्जा रखता है। ऐसा नहीं है कि आप दरूद पाक पढ़ रहे हैं और अगर उसके अंदर सलाम मौजूद नहीं है तो वो मतलब आप उसका सवाब नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं है। मिलेगा, दोनों का मिलेगा। अगर आप अलहदा से सलाम भेज रहे हैं उसका भी सवाब है, अगर आप दरूद पाक सिर्फ पढ़ रहे हैं उसका भी सवाब है। लेकिन अगर कामलियत चाहते हैं ना, जामियत चाहते हैं अपने ज़िक्र के अंदर, अपनी इबादत के अंदर, चूँकि दरूद पाक एक इतनी खूबसूरत इबादत है ना जो पूरी कायनात का वजीफ़ा है, अगर उसको हम इस बात को जहन में रखते हुए, जहन नशीन करते हुए, ये बात याद रखते हुए अगर दरूद सलाम का नजराना पेश करेंगे तो उसमें ज़रा ना एक
ایک پختگی آ جائے گی، ایک جامعیت آ جائے گی، اور جامع الفاظ کے ساتھ جو آپ اپنی محبت کا اظہار کریں گے اس کے اندر خوبصورتی پیدا ہو جائے گی۔ حالانکہ ہر بندہ اپنی مرضی سے اپنے مزاج کے مطابق جو ہے وہ درود و سلام پڑھتا ہے، بہت اچھی بات ہے۔ اب درود خضری جو ہے وہ بڑا پیارا درود پاک ہے، درود رحمت بہت خوبصورت درود پاک ہے، درود مختصر بہت پیارا ہے۔ ان سب کے اندر ہمارے آقا کریم کا نام مبارک بھی آ جاتا ہے، اس کے اندر سلام بھی آ جاتا ہے، اور اس کے اندر درود بھی آ جاتا ہے۔ تو یہ چیزیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے، درود و سلام دونوں ہوں۔ اچھا، اب یہاں پر ایک اور بڑی نکتے والی بات ہے کہ ہمارے اللہ رب العزت نے جو قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے، تو اللہ پاک نے بھی فرمایا ہے کہ درود و سلام بھیجا کرو، یعنی درود بھی اور سلام بھی۔ تو اگر ہم درود پاک پڑھ رہے ہیں تو اس کے اندر سلام اور درود دونوں موجود ہوں تو ہمارے لیے تو جناب وارے نیارے ہیں۔ ہمارے تو اللہ رب العزت کے سب سے بڑھ کر تو اللہ کے حکم کی تعمیل ہو جائے گی نا، اور پھر جو ہم حضور پر نذرانے محبت کے پیش کر رہے ہیں وہ بھی جامع اور کامل ہو جائیں گے۔ تو یہ بات آپ نے ہمیشہ یاد رکھنی ہے، جو اہل درود آلریڈی درود و سلام کے نذرانے پیش کرتے ہیں، جو لوگ ابھی اس سفر کا آغاز کر رہے ہیں، جن کو ابھی محبت نصیب ہو رہی ہے، جن کو ابھی توفیق نصیب ہو رہی ہے، ان لوگوں کے لیے یہ بات جو ہے نا بڑی اہم تھی، ایک اہم پوائنٹ تھا جو آپ لوگوں کے سامنے رکھا۔ اللہ پاک بڑی میری جو ہے نا اپنے جتنے بھی میرے ویورز ہیں، میری آڈینس ہے، آپ یقین کریں کہ آپ کے ناموں کے ساتھ آپ میرے ذہن میں نقش ہیں، جو لوگ ریگولر کامنٹس کرتے ہیں اور ریگولر جو ہے وہ اپنی محبت کا اظہار بھی کرتے ہیں، تو آپ لوگوں کے لیے میری خصوصی دعا ہوتی ہے۔ یقین کریں دل سے دعا نکلتی ہے آپ لوگوں کے لیے کہ اللہ پاک آپ کے لیے زندگی کو آسان اور سہل بھی کر دے، اور آخرت میں بھی اللہ پاک آپ لوگوں کو خصوصی جو اہل درود لوگ ہیں، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اپنے دلوں میں لیے بیٹھے ہیں، اللہ پاک انہیں آخرت میں بھی سرخرو کرے۔ تو میری تو ہمیشہ یہی دعا رہی ہے کہ اللہ پاک ہمیں زیادہ سے زیادہ، بلکہ ہماری ساری زندگی ہی وقف ہونی چاہیے درود و سلام بھیجنے پر۔ ہماری زندگی کا کوئی اور وظیفہ ہونا ہی نہیں چاہیے سوائے حضور پر درود و سلام بھیجنے کے۔ تو زندگی کا ہمیشہ لازمی حصہ صرف اور صرف درود پاک۔ یہ زندگی بھی کامیاب ہے، وہ آخرت بھی کامیاب ہے، اور ہمیں چاہیے کیا؟ یہی چاہیے نا۔ انسان زیادہ سے زیادہ کیا چاہتا ہے؟ آخرت بھی کامیاب چاہتا ہے اور دنیا بھی کامیاب چاہتا ہے، اور اس کا ایک ہی وظیفہ، ایک ہی حل ہے، ایک ہی آسان ترین عمل ہے، اور وہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محبت کے ساتھ درود و سلام کے نذرانے پیش کرنا۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آپ کی خدمت میں پیش ہے کہ میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھے، آپ کی جانب ہی اشارہ کروں میں۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔